नाज़रीन, आप जियो टीवी देख रहे हैं। मैं इजहाक जावेद हूँ। नाज़रीन, मेरे साथ अरशद एंथनी साहब मौजूद हैं। इनका बुनियादी तौर पर ताल्लुक कराची से है और कराची में बहुत मशहूर मारूफ समाजी कारकुन माने जाते हैं। ये वेलफेयर फाउंडेशन के बानी हैं। इनका रोल पाकिस्तान के लोगों के लिए या अवामी खिदमात में इनका क्या किरदार है, इस हवाले से इनसे बात करेंगे। साहब, बहुत शुक्रिया जियो न्यूज़ को खुसूसी तौर पर वक्त देने के लिए। क्या हाल चाल है? थैंक यू वेरी मच। मैं ठीक हूँ, उनका बड़ा शुक्र है। और सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों की मोहब्बत प्यार है ये कि आप लोगों ने सोशल मीडिया से देखकर मुझे इनवाइट किया और आज हम यहाँ बैठे हैं। ठीक है, कराची से पंजाब तक का जो सफर है जी बड़ा तवील सफर है जी और कराची से आप स्पेशली पंजाब आए और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में आप घूम फिर रहे हैं। अपने जो काम है, खिदमत है, वो कर रहे हैं जी। तो सबसे पहले तो आप ये बताएंगे पंजाब में आकर कैसा महसूस कर रहे हैं, कैसा लगा है पंजाब आपको? पंजाब आकर बहुत अच्छा लगता है क्योंकि पंजाब में बेसिकली पंजाब से ही हूँ, जिला शेखपुरा से हूँ और 82 में हम यहाँ से हिजरत कर गए कराची। वहाँ फिर सरकारी जॉब हो गई तो बस वहीं के होकर रह गए। पंजाब बड़ा अच्छा लगता है कि मैं जब भी आता हूँ अक्सर 2-3 महीने बाद विजिट करता रहता हूँ पंजाब का सोशल वर्क के हवाले से। अभी मैं रिसेंटली आपने जलाल मसीह की वो देखा होगा, वीडियो वायरल हुई थी, बिल्कुल, जिसने एयरपोर्ट पे एक बड़ा शानदार कारनामा अंजाम दिया और ये हमारे लिए बड़ी फख्र की बात है कि हमारे मसीही लोग आज भी उनमें ईमानदारी का जज्बा जो है वो पाया जाता है। और मैं समझता हूँ कि हर पाकिस्तानी को, हर मसीही को जलाल मसीह की तरह होना चाहिए। बिल्कुल होना तो मैंने डायरेक्ट कराची से शावर का प्लान बनाया जलाल मसीह के मिलने के लिए। मैं उससे मिला, बहुत अच्छा लगा मुझे। हमने गॉड फादर वेलफेयर फाउंडेशन की तरफ से टोकन ऑफ लव भी उनकी खिदमत में पेश किया और उनके इस ईमानदारी के जज्बे का हमने सराहा, सलूट पेश किया उसको। कितने दिन का विजिट है आपका पंजाब का और इसमें टारगेट्स क्या है आपके? मेरा तकरीबन कोई आज मुझे 12 दिन हो गए हैं यहाँ पंजाब में। 2-3 दिन केपीके में हो गए मुझे, वहां लग गए। तो एक्चुअल होता ये है कि मैं, क्योंकि सोशल मीडिया हमारे पास एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, इससे हमें आगाही मिलती है कि कहाँ कौन से दुनिया के कोने में क्या हो रहा है। क्योंकि मेरा काम जो है वो एक, मैं सोशल एक्टिविस्ट हूँ और गॉड फादर वेलफेयर फाउंडेशन एक ऐसी फाउंडेशन है जो पाकिस्तान के गरीब मसीही लोगों की, दूसरी मज़हब की भी हम करते हैं, मगर फोकस हमारा जो है वो हमारे क्रिश्चियन लोगों पे है। तो इनको हम देखते हैं। बहुत सी ऐसी वीडियोस मैंने देखी, तो मैं वो वीडियोस देखकर उन तक पहुंचा। उनकी मैंने जो भी अपने फाउंडेशन की तरफ से हेल्प कर सकते थे वो हमने की। तो कुछ लोग हमें राब्ते करते हैं तो उनसे भी हम राब्ते करते हैं, हमको देखते हैं अगर वो उनकी जेन्युइन है चीज वो जो बता रहे हैं, थोड़ी जांच पड़ताल करते हैं क्योंकि आपको पता है कि लोग फ्रॉड भी बहुत करते हैं, चीट भी बहुत करते हैं। तो हम थोड़ा जांच पड़ताल करके फिर जो भी मुमकिन होता है वो हम उनकी हेल्प करते हैं। सही है। तो आपने जिक्र किया कि आप सरकारी जॉब पर थे। अब मैं क्या जॉब था? मैं ट्रांसपोर्ट में एज ए सुपरवाइजर था पाकिस्तान नेवी के एक शोबे में। तो 30 साल मैंने वहां गुजारे। और मैंने सच पूछे तो ये जो रिटायरमेंट मैंने ली है ये मैंने ऑन रिक्वेस्ट ली है। अच्छा, आपने रिटायरमेंट ली है? हुई नहीं है। मैं सोशल वर्क के लिए कहीं जाना चाहता था तो सरकारी जॉब वाला बंदा तो आए दिन छुट्टी नहीं ले सकता, तो अफसरों के सामने अब नहीं खड़े हो सकते। मैं तो हर 2-3 बार पंजाब में होता हूँ, तो इस वजह से मुझे मुश्किल होती थी अपना काम करने में। और फिर मैंने ये सोचा कि इस जॉब को अब खैरबाद कह लिया जाए कि बच्चों के लिए, घर के लिए बहुत कर लिया है, तो अब कौम के लिए कुछ करना चाहिए। तो अब आपका विजन क्या है? आप इंसानियत के पे ये खिदमत कर रहे हैं या फिर मखसूस खिदमत है आपकी? नहीं, ये इंसानियत के लिए खिदमत है क्योंकि मैं समझता हूँ कि खिदमत जो होती है वो किसी जात पात या रंग नस्ल को देख के नहीं करनी चाहिए। ये सबके लिए होनी चाहिए, इंसानियत के लिए। मगर जो फोकस है, मैंने अभी बताया आपको कि फोकस हमारा मसीही लोग हैं, क्योंकि पाकिस्तान में मसीही कम्युनिटी जो है वो पाकिस्तान की कमजोर और पसमानदा तरीन कम्युनिटी है। इसके लिए किसी दूसरे ने काम नहीं किया तो फिर हमें तो करना चाहिए ना। इसलिए इनका फोकस मैंने रखा हुआ है, ज्यादा तवज्जो मेरी इनके ऊपर है। बाकी हम दूसरे लोगों को भी देखते हैं। अभी मैं दिखा रहा था कि वो हमारे कुछ माजी की पिक्चर्स वगैरह कि वो बच्चे थे बहिया कॉलेज के, 4 मुस्लिम बच्चे थे जिन्होंने पूरे वर्ल्ड में टॉप किया था, तो उनको भी हमने कैश प्राइज दिया, उनके सराहा इस काम को। अब तक आपने क्या क्या खिदमत सर अंजाम दी हैं? खुदावन के फजल से मैं समझता हूँ कि खुदावन ने आज मुझे जहाँ खड़ा किया है, मैं इस शायद लायक नहीं था, तो
خدا ان کے فضل سے بہت سا کام کیا ہے. میں کراچی میں واحد بندہ ہوں جس نے اپنے غریب مسیحی لوگ جو سود میں پھنسے ہوئے ہیں ان کے لیے بھی کام کیا ہے. میں نے تقریباً کوئی 30 لاکھ روپے ایسے لوگوں کو دیے ہیں جو سود میں پھنسے ہوئے تھے. ان کے میں نے سود کے قرضے اتروائے ہیں اور یہ خدا ان کے فضل سے یہ خدا نے یہ اعزاز مجھے ہی دیا ہے، یہ میں نے کیا. اس کے علاوہ پھر ہم نے روزگار بہت سے لوگوں کو دلوایا ہے. آٹو رکشہ، لوڈنگ رکشہ، پنچر کی دکانیں، سبزی کی دکانیں، فروٹ کی دکانیں، کریانے کی دکانیں، غریبوں کو دیکھنا، معذوروں کو دیکھنا، بیواؤں کو، یتیموں کو، یہ سارے کام ہم کرتے ہیں. یہ کام صرف آپ کراچی میں کر رہے ہیں یا پورے ملک میں کر رہے ہیں؟ نہیں، پورے ملک میں کر رہا ہوں جہاں بھی مجھے موقع ملتا ہے. جیسے بھی میں دیکھیں کراچی سے جلال مسیح کے پاس چلا گیا، تو اسی طرح میں فیصل آباد میں ایک بندے کو مزدور کو آٹو رکشہ دیا، میں لوڈنگ رکشہ. پھر لاہور میں نے 3-4 لوگوں کو، وہ جو میں اسکیم چلاتا تھا اپنی، کیا کہتے ہیں اس کو، سود والی، یتیم غریب بیٹیوں کے لیے، ان کو ہم پیسے بھی دیتے تھے. ان کے والدین کو ایز اے فری نہیں دیتے تھے ہم، مطلب ہم ان کو ایز اے لون دیتے تھے کہ آپ کو کوئی شادی میں کمی بیشی ہے تو ہم سے لون لے لیں، وہ اتنے ہی پیسے واپس کرنے ہیں جتنے آپ نے لینے ہیں، کوئی اضافی نہیں دینے. تو لاہور میں اس طرح 3-4 فیملی کے ساتھ میں نے کیا. سیالکوٹ میں، گجرانوالا میں ایک بندے کو میں نے درزی کی دکان بنانے کے لیے پیسے دیے. تو یہ ساری چیزیں پورے پاکستان میں جہاں بھی خدمت کا موقع ملتا ہے وہیں پہ ہم کرتے ہیں، یہ صرف کراچی میں نہیں. اچھا، میں نے آپ کے مختلف ویڈیوز میں نے آپ کو دیکھا ہے جی کہ آپ کراچی سے کبھی پشاور کا سفر کر رہے ہوتے ہیں، کبھی پشاور سے دور دراز علاقوں کا آپ سفر کرتے ہیں. بیسیکلی تو کراچی کا پشاور تک کا جو سفر ہے یہ طویل سفر ہے، جی جی اور ممکنہ طور پر یہ 2 دن کا سفر ہے. جی بالکل بالکل. تو اس کے لیے ایک جذبے کی ضرورت ہے. تو وہ جذبہ جو آپ کے اندر موجود ہے، جی جی یہ کیسا جذبہ ہے کہ آپ مطلب ایک بندے کے لیے کراچی سے بیٹھتے ہیں پشاور پہنچ جاتے ہیں؟ دیکھیے، کوئی بھی جنگ جو ہے جذبے کے بغیر تو جیتی نہیں جا سکتی. اگر جذبہ ہوگا آپ کے اندر کچھ کرنے کا تو اپنا گول کو بھی آپ اچیو کر سکیں گے. اگر جذبہ نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. تو میں نے جب دیکھی تو یہ ایک ایسا کام تھا میرا خیال کہ اس کو ہمارے جو کمیونٹی لیول پہ، وہ تو جاوید چودھری صاحب نے جو کیا انہوں نے تو کیا، انہوں نے اپنا فرض پورا کیا. کمیونٹی لیول پہ اس کو بڑا سراہا جانا چاہیے تھا. مگر میں سمجھتا ہوں کہ جو کام کرنا چاہیے تھا ہمارے لوگوں کو، ہماری این جی اوز کو، ہمارے مذہبی اداروں کو، ہمارے سیاسی لیڈرز کو کرنا چاہیے تھا، اس بندے کو سراہا جانا چاہیے تھا، وہ نہیں کیا گیا. تو میں تو ایسے لوگوں کے پاس خداوند کے فضل سے پہنچتا ہوں، اور میں جب ان کے گھر پہ پہنچا تو میں یہ آن ریکارڈ بتا رہا ہوں کہ جلال بھائی نے یہ کہا کہ آپ پہلے شخص ہیں جو ہمارے گھر پہ آئے ہیں. ہمارے گھر پہ آج تک کوئی بندہ نہیں ہے، کافی دن ہو گئے اس واقعے میں. تو خوشی ہوتی ہے کہ خداوند استعمال کرتا ہے مجھے. اور کیا گفتگو ہوئی آپ کے درمیان اور جلال بھائی کے درمیان؟ جلال بھائی کی اور میرے درمیان گفتگو یہ ہوئی ہے کہ وہ کہتا جی خداوند کے فضل سے، میں نے سوال کیا اس سے کہ آپ اس کو غائب بھی تو کر سکتے تھے، تو کہتا ہے نہیں، وہ لکھا ہے کہ بائبل مقدس میں بڑی خوبصورت آیت اس نے سنائی کہ انسان صرف روٹی ہی سے نہیں جیتا. ٹھیک ہے، تو میں سمجھتا ہوں وہ بڑا سادہ آدمی ہے جلال مسیح، اور اس نے جو اور ایک بڑا شاندار کارنامہ انجام دیا ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایز اے سینیٹری ورکر ہو کر اس نے اپنے بچوں کو پڑھایا. اس کی 2 بیٹیوں نے ایف ایس سی کیا ہوا ہے اور دونوں کے زبردست مارکس ہیں، 90 ہیں، 89 ہیں دونوں. ان بچیوں کو بھی میں نے ٹوکن آف لو دیا. ہاں، شکوہ نہیں کیا جلال صاحب نے؟ جلال صاحب نے شکوہ کیا کہ جس طرح مطلب ان کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے تھا وہ نہیں کیا گیا. میں سمجھتا ہوں، اب میں آپ کے چینل کے توسط سے، میں حکومت پاکستان سے، پنجاب حکومت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ جلال مسیح کو جو ہے کوئی ایوارڈ دیا جائے. ایوارڈ دینا چاہیے، بالکل ضروری ہے، ضروری ہے، بہت ضروری ہے. یہ صرف میں یہاں ایک اور بھی بات کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی حکومت سے، فیڈرل گورنمنٹ سے اور پاکستان کے تمام اداروں سے، مذہبی اداروں سے بھی میں کہنا چاہتا ہوں کہ خدا را نفرت اور تعصب کی پٹی کو اتاریں. ہر پاکستانی جو ہے، خواہ وہ مسلم ہے، کرسچن ہے، جو بھی کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے، وہ بیسیکلی وہ پاکستانی ہے. تو ان کے کام کو سراہا جانا چاہیے. آج بھی میں ایک پوسٹ دیکھ رہا تھا، وہ کراچی پولیس آفس میں جو واقع ہوا ہے، وہ ایک کانسٹیبل جو مر گیا ہے اس کو تو شہید لکھ دیا گیا ہے، اور نیچے ایک لکھا ہے کہ ایک خاک روب بھی اس میں مرا ہے تو اس کو جاں باغ لکھ دیا گیا ہے. یہ تضاد ہے، یہ منافقت ہے، یہ نفرت ہے، یہ تعصب ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے.
अगर वो शहीद है तो वो मसीही शहीद क्यों नहीं है? वो भी दूसरी जगह पे मरा है, उसी गोली से मरा है। उन्होंने मारा है जिसको, मुसलमान को मारा जिसने, उसी ने उस मसीही को मारा। तो फिर फर्क उन दोनों में क्या है? कोई फर्क नहीं। तो फिर दोनों शहीद होने चाहिए। तो ये मुनाफिकत, ये नफरत, ये तासुब खत्म होना चाहिए। बहरहाल ये अमल जो है जी ये काबिल मजम्मत है, बिल्कुल। और दहशतगर्दों का पाकिस्तान से सिक्योरिटी इदारों पर हमलावर होना ये भी एक अफसोसनाक बात है और एक काबिल मजम्मत बात है। हमें इसकी भरपूर मजम्मत करनी चाहिए, बिल्कुल। पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज के लिए अमन जो है ये चैलेंज बन गया। आपने देखा पेशावर में जो वाकया हुआ, बिल्कुल। फिर ये गुज़श्ता 3 दिन कबल ये चिचावतनी के इलाके में ट्रेन में धमाका हुआ, शायद आपको पता है। और अब कराची इंटरनेशनल सिटी है, इंटरनेशनल और पाकिस्तान की मजबूत तरीन जो इंटेलिजेंसी है, जो सिक्योरिटी एजेंसीज मुतहरिक है किसी शहर में, तो वो कराची है। बिल्कुल। इसके बावजूद वहां पर मतलब केपीओ कराची पुलिस ऑफिस पर हमला होना ये बड़ा चैलेंज है, मतलब बड़ा चैलेंज है। बल ये बड़ा काबिल अफसोस वाकया है। आप बताइएगा कि तालीम पर भी आप कोई तवज्जो दे रहे हैं? जी बिल्कुल। मैं आपको बताना चाहूंगा कि बहुत से बच्चों की हमने माजी में फीसेस दी हैं। चंद बच्चों को हमने, जिन्होंने बड़े अच्छे मार्क्स लिए मैट्रिक में, उनको हमने एजुकेशन ग्रेजुएशन तक जो है स्कॉलरशिप दी है। और उसके बाद फिर बच्चों को जिस तरह होता है जो भी हम कर सकते हैं, किसी को जो भी जरूरत है, किसी को अगर रजिस्ट्रेशन नहीं भर सका वो, एक्चुअल जो मसाइल शुरू होते हैं, जो महंगी तालीम है वो मैट्रिक के बाद है। तो वहां पर आकर फिर हमारे पास वो सोर्सेज नहीं होते, तो हमारे बच्चे बैठ जाते हैं घरों में। हमने बाजी में ये बहुत किया है। अब खुदा के फजल से हम बाकायदा स्कूल बनाना चाह रहे हैं, जिसके लिए मुझे मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि मुझे सबसे पहली जो जगह प्रोवाइड की गई है स्कूल बनाने के लिए, 24 कमरों की एक बिल्डिंग कराची में, वो एक हिंदू शख्स ने प्रोवाइड की है। क्या बात, ठीक है। उसके बाद फिर गोजरा में, गोजरा के गांव जलियांवाला में मैं भी चंद दिन पहले विजिट किया है। नवीद मसीह वहां पर एक बंदा है जो कि एक रेस्टोरेंट में वेटर का काम करता है। उसके पास एक 5 मरले का प्लॉट है, वो उसने हमें कहा कि आप यहाँ पर स्कूल बनाए, मैं आपको जगह देता हूँ। फिर शेखुपुरा में मुझे ऑफर की गई है कि अब वहां पर स्कूल बनाए। तो इन चीजों के ऊपर मैं काम कर रहा हूँ। तो खुदावंद ने चाहा तो ये जो भी नया सेशन आएगा अप्रैल में स्कूल स्टार्ट होता है, तो इसमें हम कम से कम एक अपना स्कूल तो स्टार्ट कर देंगे। उसके बाद फिर हमारा हुनरमंदी की तरफ भी हमारा ध्यान है कि बच्चों को, मसीही बेटियों को हुनरमंद बनाया जाए। आपने मेरी वीडियोस में देखा भी होगा, पुरानी वीडियोस में, कि हम हुनरमंद बनाकर इनको अपने पास से फाइनेंसिंग भी करते हैं और फिर इनको कारोबार करवा के देते हैं ताकि अपने पैरों पे ये खड़े हो जाएं। मैं आपको यहाँ पर 2 मिसालें दूंगा कि शेखुपुरा में मैंने एक नौजवान को कारोबार करवाया, उसने लाखों रुपए कमाए मोबाइल फोन का, सेकंड हैंड का। कराची में मैंने एक बंदे को पंचर की दुकान बना के दी, तो वो 600 रुपए का मजदूर था, आज वो 6-7 हजार रुपए डेली के कमा रहा है, क्योंकि उसने अपने काम को बढ़ाया है। पंचर की दुकान से उसने फिर सफेद पर ट्रैक्टर, मोटरसाइकिल के कारीगर बैठा दिया, आज वो 6-7 हजार रुपए डेली की कमाता है। कहाँ 600 रुपए दाढ़ी लेने वाला बंदा। तो ये हमारा काम है। सही है। अच्छा, आप जिस तरह से खिदमत कर रहे हैं, जो मैं देख रहा हूँ, जो मैंने आपसे सुना है और जो आपने बयान किया है, वो अब वन मैन पावर शो कर रहे हैं। अब आप अकेले इस खिदमत को लेके चल रहे हैं। आपके पास उस तरह से, आपने जैसे बताया कि आपके पास उस तरह से नेटवर्क नहीं है जो कि किसी एनजीओ को चलाने के लिए, बिल्कुल को चलाने, किसी फलाही इदारे को चलाने के लिए जरूरी होता है। आप जो कर रहे हैं वो वन मैन शो है। तो अगर ये वन मैन शो था तो फिर फाउंडेशन बनाने की क्या जरूरत है? मैं बिल्कुल आपको बताता हूँ। ये तकरीबन 2-2.5 साल पहले मैंने फाउंडेशन बनाई है। 2009 से मैंने एज अ सोशल एक्टिविस्ट काम शुरू किया। तो इसकी जरूरत हमें पेश आई कि एक अदारा बनाया जाए बकायदा। 2009 से फिर मैंने, सॉरी 2-3 साल 2.5 साल पहले हमने फाउंडेशन बनाई। तो मेरे पास लोग हैं, ऐसा नहीं है कि मैं वन मैन जो हूँ, लोग हैं मेरे पास। अभी मैंने आपको बताया कि चेयरमैन मैं नहीं हूँ इस फाउंडेशन का, मैं सरपरस्ताला हूँ। चेयरमैन कोई और है, नदीम कुरैशी साहब हैं, ठीक है, उनको बनाया हुआ है। तो और बहुत से लोग हैं, बॉडी है पूरी, जनरल सेक्रेटरी हैं, मुरब्बा सेक्रेटरी हैं, और लोग हैं, बॉडी है, ठीक है, लोग भी हैं। बट क्योंकि हर बंदे के साथ इश्यूज हैं, हर बंदा अब मेरी तरह घूम नहीं सकता। मैं क्योंकि भी फारिग हूँ, हर बंदे के पास आप जैसा जज्बा भी नहीं है। ये भी देखो मसला है जी। अब वो सारे लोग जो हैं वो जॉब्स वाले हैं, तो ज़ाहिर है उनको दूसरे शहरों में जाना उनके लिए पॉसिबल नहीं है।
تو میں چونکہ ابھی فارغ ہوں, میرا بھی کام ہی یہی ہے کہ قوم کی اصلاح کروں, تو میں پھر اس لیے ایزیلی ہر جگہ چلا جاتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا, جو آپ نے پروجیکٹ میرے ساتھ ڈسکس کیے ہیں, جی. جو آپ نے سارے معاملات مجھے بتائے ہیں, اس کے لیے یہ پروجیکٹ سر انجام دینے کے لیے آپ کو بہت سارے فائنانس کی ضرورت ہے, ایک اچھا خاصا بجٹ ہونا ضروری ہے ان تمام تر کاموں کے لیے, خدمت کے لیے, آنے جانے کے لیے. پھر جس طرح آپ لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں, ان کی ترقی کے لیے, فلاح کے لیے کام کر رہے ہیں, تو اس کے لیے فائنانس کا ہونا بڑا ضروری ہے. تو مطلب سورس آف فائنانس آپ کا کیا ہے, سورس آف سپورٹ کیا ہے؟ یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. میں آپ کے چینل کی توسط سے یہ کہنا چاہوں گا لوگوں کو, پاکستان کی عوام کو, کہ آپ دیکھیں کہ کون آپ کے لیے کیا کر رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ نہیں صرف میں اپنی بات نہیں کرتا کہ ارشد انتھنی بیٹھا تو میں یہاں بات کروں گا کہ مجھے فنڈنگ کریں, نہیں. اب یہ دیکھیں کہ کون آپ کے لیے کیا کر رہا ہے. اگر آپ کے لیے واقعی کوئی کام کر رہا ہے تو پھر آپ اس کو فنڈنگ کریں, کیونکہ وہ اپنے لیے نہیں کر رہا. یہ موٹر وے بنائی ہے کہ نواز شریف سفر کرتا ہے اس پہ, میں نے موٹر وے بہت دفعہ سفر کیا ہے, عوام کے لیے, عوامی منصوبہ تھا. اچھا, اسی طرح میں جو یہ کام کر رہا ہوں, آج تک جتنا بھی میں نے یہاں بیٹھنے تک جتنا بھی کام کیا ہے میں نے اپنے پیسے سے کیا ہے. خدا ان کا فضل ہے, میں نے بڑا پیسہ کمایا, بزنس بھی میں نے کیا, موبائل فون کا خود بھی کرتا تھا, جاب بھی میری اچھی تھی, پھر میرے بچے بھی جاب کرتے ہیں. تو خدا ان کے فضل سے ہم نے اپنے ہی پیسوں سے سارا کام کیا ہے, کیونکہ اب ہم یہ اسکول بنانے کی طرف آ رہے ہیں. ظاہر ہے اس کے لیے مجھے فنڈنگ چاہیے. تو میں پورے پاکستان کے بلکہ بیرونی ممالک بیٹھے جو لوگ ہیں ہمارے پاکستانی, یا پھر کوئی دوسرے لوگ بھی, کیونکہ یہ اس میں سارے قوم کے بچے پڑھیں گے, انسانی بنیادوں پر, ہندو بھی پڑھیں گے, مسلم بھی پڑھیں گے, مسیحی بھی پڑھیں گے, سب اس میں آئیں گے. تو مجھے فنڈنگ چاہیے. تو میں اپیل کروں گا لوگوں سے یہاں آپ کے چینل کی توسط سے کہ گاڈ فادر ویلفیئر فاؤنڈیشن کو آپ جو بھی پرووائڈ کریں گے اس کا ایک ایک پیسہ جو ہے وہ جائز اور مناسب جگہ پر جو ہے وہ خرچ ہوگا. اور میں یہاں اس چیز کی گارنٹی دیتا ہوں کہ ایک پیسہ بھی کرپشن کی نظر نہیں ہوگا. قوم کے لیے کوئی پیغام آپ کا, یوتھ کے لیے کوئی پیغام؟ یوتھ کو میں یہ پیغام دینا چاہوں گا, اسپیشلی اپنی مسیحی کمیونٹی کی یوتھ کو, کہ آپ اپنی ایجوکیشن پہ دھیان دیں. اگر آپ پڑھ لکھ نہیں سکے تو آپ ہنر ضرور سیکھیں. دوسرا, پھر چھوٹی موٹی جاب سے نکل کر آپ کاروبار کی طرف آئیں, کیونکہ دنیا میں وہی قومیں ترقی کرتی ہیں جو پڑھی لکھی ہیں, ہنرمند ہیں اور کاروبار کرتی ہیں. نوکریوں سے آج تک کسی نے ترقی نہیں کی. نوکری والا بندہ ہمیشہ ہینڈ ٹو ماؤتھ رہتا ہے. آخری میں بات یہ کرنا چاہوں گا کہ قوم کو کہ خدا را نشہ چھوڑ دیں, اپنی زندگی تباہ مت کریں. اب قوم کا فیوچر ہے, نشے کو چھوڑ کر زندگی سے پیار کریں اور قوم کے لیے کام کریں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ارشد انتھنی صاحب میرے ساتھ موجود اس پروگرام میں اور بڑی پیاری اور بڑی مؤثر گفتگو کر رہے تھے. یقیناً میں بھی ان کو دیکھتا ہوں سوشل میڈیا پر اور بڑا دل خوش ہوتا ہے. اور اس طرح سے جذبے کے ساتھ کام کرنا, قوم کے لیے انسانی بنیادوں پر خاص طور پر کام کرنا, یہ ایک بڑی بات ہے, بڑی اچھی بات ہے اور ایک بڑے اعلیٰ ظرف کی بات ہے. جلال مسیح کے حوالے سے انہوں نے گفتگو کی ہے اور انہوں نے اس پروگرام میں بتایا کہ جلال مسیح صاحب جنہوں نے ایئرپورٹ میں ایک خطیر اماؤنٹ ان کو ملتی ہے اور وہ باحفاظت بطور امانت سمجھ کر وہ سیکیورٹی ادارے کے حوالے کرتے اور اصل مالک تک وہ اماؤنٹ پہنچ جاتی ہے. یہ بڑے اچھے ظرف کی بات ہے, بڑی ایمانداری کی بات ہے. انہوں نے وہاں پر صرف ایک جلال کو ریپریزنٹ نہیں کیا, اس شخص نے صرف ایک بندے کو ریپریزنٹ نہیں کیا, اس بندے نے پوری قوم کو ریپریزنٹ کیا, اس نے پوری قوم کی نمائندگی کی ہے. اس شخص کے ساتھ ایک نام مسیح ہے جس نے مسیحی لوگوں کا جو سارے وہ فخر سے بلند کیا ہے. ایسے لوگ جو ہیں یہ بیسیکلی ہماری قوم کا فخر ہے, ہمارے ماتھے کا جھومر ہے, اور ہم اس تک نہیں پہنچ سکے. ان فیوچر ان سے ہم ان کا جو ایڈریس ہے وہ نوٹ کر رہے ہیں, کوشش کریں گے اس شخص تک پہنچنے کی, ان سے گفتگو کریں گے, ان کے حالات و واقعات آپ کو دکھائیں گے. جس شکایت کا انہوں نے اظہار کیا ہے وہ شکایت ان کی انشاءاللہ دور کریں گے, ان کو پروموٹ کریں گے, ان کی حوصلہ افزائی کریں گے ہر سطح پر. یقیناً ایسے لوگوں کو پروموٹ کرنا چاہیے, یہ مستحق ہے, ڈیزرو کرتے ہیں. ارشد صاحب, ہمارے پروگرام کو وقت دینے کے لیے, ہمارے اس چینل کو وقت دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے پاس تشریف لائے, اچھی گفتگو کی ہے.
اور امید کرتے ہیں کہ آئندہ وقت میں آپ کے ساتھ اب ہمارے جو پروگرامز ہیں وہ تسلسل کے ساتھ ہوتے رہیں گے. ساتھ جاوید کو اس پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.